बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आई एम साइमा अली और मेरे साथ हैं डॉक्टर माविया, और हम आज फिर शान रमज़ान क्विज़ 2023 के प्रोग्राम के साथ हाजिर हैं। हमने जो अखलाक हसना पे बात करनी शुरू की, उसमें एक अच्छी सिफ़ात की में बुनियादी सिफ़त अमानतदारी है, और ये तमाम सिफ़ात का अहाता किए हुए है। कुरान मजीद में मोमिनों की सिफ़ात में अमानतदारी को बहुत ही बुनियादी सिफ़ करार देते हुए ईमान का जुज़ कहा गया और इसका बेतहाशा अजर सवाब भी बताया गया। जी डॉक्टर माविया साहब, कुरान करीम में किस तरह ज़िक्र हुआ? कुरान करीम में अल्लाह ताला ने एक जगह फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाति इला अहलिही, कि आप अमानतों को उनके अहल तक पहुँचाओ। आप अमानतों को उनके अहल तक पहुँचाओ, ये अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। और इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला ईमान लिमन ला अहद ला। तो जो शख्स अमानतदारी का ख्याल नहीं करता, वादे की पासदारी का ख्याल नहीं करता, उसका ईमान नहीं है, यानी उनके ईमान के पर सवालिया निशान आ जाता है। इतनी अहम तरीन बात है ये अमानतदारी। जी बिल्कुल, और अमानतदारी का दायरा सिर्फ जब भी हम बात करते हैं जायदाद या माली मामलात तक ही नहीं है, बल्कि कानून, अखलाक और फिर हमारी किसी भी जगह पर मुलाजमत करना, किसी के साथ काम करना, इन सब तक भी वसअत इख्तियार किए हुए है। और सिर्फ यही नहीं, जब कोई मशवरा देता है तो वो भी अमानत होता है, और उस पर भी बहुत अजर व सवाब है कि आपने कितने इखलास के साथ, जिसकी हमने शुरू के प्रोग्राम में बात की कि हर काम की बुनियाद इखलास है, कितनी नेक नियति के साथ आपने किसी को मशवरा दिया। इसके अलावा कुरान मजीद में एक जगह पर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी का एक जुमला भी नकल हुआ कि आप किसी से उजरत पर काम लें तो उसके लिए बेहतरीन शख्स वो है जो ताकतवर भी हो और ईमानदार भी। तो गोया हमें मुलाजमत पर रखने के लिए किसी इंसान के क्वालिफाइड होने का एक पूरे का पूरा तजिया बताया गया कि ये बुनियादी ज़रूरत है। अब जो शख्स कहीं काम कर रहा है, चाहे उजरत के एवज़ या चाहे अपने किसी भी वॉलंटियर सिस्टम के तहत, तो उसको अपने काम को पूरी ईमानदारी से करना भी अमानत है, चाहे उसका उस वक्त आजिर या उसका मालिक या उसका जो भी उस वक्त होस्ट है उसको देख रहा है या नहीं देख रहा है। उसकी गैर मौजूदगी में अपने काम को पूरी ईमानदारी से करना, ये इस्लाम का बुनियादी जुज़ है, और ये उस वक्त तक मुमकिन नहीं है जब तक कि हम अपने काम के साथ मुखलिस ना हों। तो अपने काम के साथ पूरे इखलास के साथ काम करना, ये हमारे माशरे में इस वक्त इसकी इतनी ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि हम काम चोरी की तरफ राग़िब हैं। हम जहाँ पर भी हमारे सर पे कैमरा ना लगा हुआ हो तो हम वहाँ सोचते हैं कि हमारा वक्त बर्बाद किया जा सकता है, आराम से अपनी मर्ज़ी के वक्त बताया जा सकता है, क्योंकि कैमरा हमें देख नहीं रहा। इसकी ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, ये इस्लामी माशरे की इक़दार नहीं है। वहाँ पर जो आँख हमें देख रही है, जो जिसके हिसार में हर वक्त हैं हम, वो अल्लाह तबारक व तआला है। तो अल्लाह ताला हमें अपने इस अमानतदार होने के जुज़ को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और इसके आगे हम बात करते हैं कि आज क्या हमारा जो प्रोग्राम है, चूँकि ये पहला अशरा है रमज़ान का, इसके बारे में भी आज ज़रूर बात करेंगे डॉक्टर साहब से कि इसमें क्या क्या ऐसे अवामिल हैं, जो ऐसे अमल हैं जो हमें करते रहना चाहिए। लेकिन आज टीम्स का मैं तारुफ़ कराती चलूँ। हमारे साथ मोहम्मद नवाज़ शरीफ यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी से मौजूद हैं सियाम एंड मीशा ईमान, और इंस्टीट्यूट ऑफ सदर्न पंजाब वुमेन कैंपस से मौजूद हैं हमारे साथ फ़ाइका एंड मुशैदा। थैंक यू मैम। वेलकम टू द शो। अब चूँकि आप अब तक तो पता चल गया आपको कि क्या क्या रूल्स हैं, और अब आप पहले से बेहतर तैयारी के साथ होंगे इंशाल्लाह यकीनन। जी शुरू करते हैं आपसे। MNS यूनिवर्सिटी शान रमज़ान 2023 में कुरान करीम जो है वो पहला हमारा आज का सेगमेंट है। उसमें हमारा आपसे पहला सवाल है, किस सहाबी को तर्जमानुल कुरान का लक़ब हासिल हुआ है? हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद। अब ये डॉक्टर साहब बताएंगे कि जवाब सही करना है या नहीं क्योंकि पूरा नाम इस तरह नहीं है। असल सही जवाब है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो हम इनका
ہاف دیتے ہیں. چلیں جی 0.5 عبداللہ تو ہے لیکن ہاں جی. عبداللہ بن مسعود اور صحابی تھے عبداللہ بن عباس. ترجمان قرآن سے مراد یہ ہے کہ کون قرآن کریم کو سب سے بہتر جانتا تھا، یعنی سب سے بہتر تفسیر جانتا تھا قرآن کریم کی، وہ جی. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. آپ سے دوسرا سوال ہے، کس صحابی سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وفات سے پہلے قرآن سنا تھا؟ حضرت ابو بکر. جی آپ کا جواب درست نہیں ہے، یہاں پر ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود. ٹھیک ہے جی. آئی ایس پی کی وومن کیمپس کی ٹیم سے ہمارا پہلا سوال، قرآن کریم میں روح القدس کس کو کہا گیا ہے؟ روح القدس. حضرت عبداللہ. جواب درست نہیں ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام کو. حضرت جبرائیل علیہ السلام کے لیے قرآن کریم میں روح القدس کا لفظ استعمال ہوا ہے. جی آپ سے دوسرا سوال، قرآن کریم کے مطابق اصحاب سبت سے کون مراد ہیں؟ اصحاب سبت. حضرت عبداللہ. نہیں، یہ جواب بھی درست نہیں ہے. آپ عبداللہ کہہ رہے ہیں نا کہ اللہ کا بندہ ہے، کوئی ہاں بھی جی ہو ویسے سکتا تو ہے صحیح اللہ کر کا دیا بندہ. ہے لیکن یہودیوں کے لیے یہ لفظ استعمال کیا گیا. یہودیوں کے لیے استعمال ہوا ہے وہ اس لیے کہ سبت کہتے ہیں ہفتے کے دن کو، ہاں جی. یعنی سیٹرڈے کو عربی میں یوم السبت کہتے ہیں. تو یہ یہودیوں پر، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر یہ تھا کہ وہ ان کے پابندی لگی تو کہ ہفتے کے دن آپ نے وہ مچھلیاں نہیں پکڑنی، یہ بالکل. کام نہیں کرنا، تو وہ اس لیے انہیں اصحاب السبت کہتے ہیں. جی دوسرا سیگمنٹ ہمارا سٹارٹ ہوتا ہے سورۃ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پہلا سوال آپ سے، واقعہ معراج کس سال پیش آیا؟ نبوت کے 10ویں سال. درست جواب، جی، ماشاءاللہ. درست جواب. جی کس شخصیت نے واقعہ معراج کا سن کر کہا تھا کہ لوگوں کو مت بتائیں، یہ یقین نہیں کریں گے؟ حضرت ابو بکر صدیق. اور بھی سوچ لیں. یہ آپ کا جواب درست نہیں ہے. ام ہانی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے کہا تھا کہ آپ نہ بتائیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ چچا کی بیٹی تھی. جی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال ہے آئی ایس پی وومن کیمپس کی ٹیم سے، معراج کے سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہم سفر کون تھا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام. جواب درست ہے، درست ماشاءاللہ. غار ثور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک کھانا پہنچانے کی ذمہ داری کس پر تھی؟ حضرت اسما رضی اللہ عنہا. زبردست، یہ ماشاءاللہ. درست جواب یہ درست حضرت ہے آپ کا. اسما حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھی، حضرت عائشہ کی بڑی بہن. یہ کھانا پہنچاتی تھی جو 3 دن آپ نے وہاں قیام کیا تھا. جی ناظرین، سوال و جواب کا سلسلہ جاری رہے گا. ابھی وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. Institute of Southern Punjab Multan,
the largest and pioneer degree awarding institute in South Punjab region. خوش آمدید شان رمضان کوئز 2023 میں پھر سے آپ کو خوش آمدید کہہ رہے ہیں، اور سندل کاسمیٹکس کی جانب سے یہ سپانسرڈ ہے شو، اور ہمارے تمام جو پارٹیسپینٹس ہیں ان کو گفٹ ہیمپرز مل رہے ہیں۔ کیش پرائز ابھی ہم نے اناؤنس نہیں کیا، انشاءاللہ جلد اناؤنس کر دیں گے، تھوڑا سا ہم نے اس میں سسپینس رکھا ہوا ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر آپ نے ابھی تک ISP ملتان آفیشیل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے، کیونکہ ایسا ہی کوئی پلیٹ فارم ہمارے اس بہترین ISP اسٹوڈیو کے پلیٹ فارم میں آپ کا منتظر ہے، جہاں پر آپ اپنی صلاحیتوں کو دکھا سکتے ہیں۔ کمنٹس میں آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں، ہم منتظر رہیں گے اور آپ کو ویلکم کریں گے جب بھی آپ کسی شو کا حصہ بننا چاہیں۔ ہم اپنے آج کے پروگرام کے تیسرے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ MNS یونیورسٹی آپ سے تیسرے سیگمنٹ تاریخ اسلام کا پہلا سوال۔ حضرت ابوبکر صدیق کا اصل نام کیا تھا؟ یہ اس سوال کی تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ اسلام لانے کے بعد جی کہ ان کا اصل نام کیا تھا؟ وہ پہلے تھا، نہیں وہ پہلے تھا عبداللہ۔ درست جواب آپ کا۔ دوسرا سوال، کس صحابی نے مسلمہ کذاب کو قتل کیا تھا؟ حضرت وحشی۔ زبردست، ماشاءاللہ، درست جواب وحشی بن حرب۔ درست جواب۔ تاریخ اسلام سے ISP وومن کیمپس کی ٹیم آپ سے پہلا سوال، میثاق مدینہ ہجرت کے کتنے ماہ بعد طے ہوا؟ جواب درست ہے آپ کا۔ درست جواب۔ میثاق مدینہ یہ سیاسی حوالے سے، سیاسی انتظام کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا کارنامہ تھا کہ آپ نے مدینہ منورہ آ کر وہاں کے آباد جو قومیں تھیں ان کے ساتھ مل کر ایک معاہدہ طے کر لیتا کہ اب ہم نے معاشرتی طور پر رہنا کیسے ہے۔ بالکل جی۔ آپ سے دوسرا سوال ہے ISP وومن کیمپس کی ٹیم، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فاروق کا لقب کس نے دیا تھا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ جواب درست۔ جی، فاروق کا لفظی معنی ہے حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی چیز، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حق اور باطل کے درمیان بہت بڑا فرق تھے، تو اس لیے ان کو فاروق کا لقب دیا ہے۔ ماشاءاللہ، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ مسلم سائنسدان ہمارا آج کا آخری سیگمنٹ، تیار ہیں آپ لوگ؟ اوکے۔ مسلم سائنسدان عمر خیام کی وجہ شہرت کیا تھی؟ عمر خیام۔ میم اس میں تھوڑا سا ڈفرینس ہے، مینس کہ میں فلکیات میں بھی تھا اور ریاضی دان میں بھی تھا، تو ان کا نہیں۔ اور فلسفے میں بھی ان کی تھوڑی سی خدمات تھیں۔ جواب کون سا دینا چاہ رہے ہیں؟ جواب کیونکہ ہم نے میجر وہاں پہ دیکھا نہیں، آئیڈیا نہیں ہے، تو دونوں ہی تھا وہاں پہ، تو رائٹ، کیونکہ ڈفرینٹ سائنٹسٹ کے الگ الگ اس میں تھے کارنامے، تو علم نجوم بھی شاید۔ ان میں سے کوئی بھی درست نہیں ہے۔ علم طبیعیات، میڈیکل سائنسز۔ اوکے، آپ اسٹرالوجی کی بات کر رہے تھے لیکن ان میں نہیں تھا۔ چلیں دوسرا سوال، لاگرتھم کی بنیاد کس مسلم سائنسدان نے رکھی؟ ٹائم ختم ہو گیا مشاورت کا، جی جواب دیجیے۔ ابن ترک۔ نہیں، جواب آپ کا درست نہیں ہے، ابن یونس مصری۔ اب اس سے اندازہ کریں کہ آج کی جو دنیا کتنی زیادہ
फ़ायदा उठा रही है हम मुस्लिम साइंसदान की, और हमारे मुस्लिम साइंसदान की कितनी बड़ी कंट्रीब्यूशन है इन जी, तमाम चीज़ों में। बुनियाद में। हाँ जी, आईएसपी वुमेन कैंपस की टीम आप रेडी हैं? मुस्लिम साइंसदान से आपसे पहला सवाल, कीमियाई आलात पर किस मुस्लिम साइंसदान ने काम किया? मूसा। जवाब गलत है, ज़िक्रिया अर्राज़ी। और आपसे अगला सवाल है, आँखों की बीमारियों के मौजू पर किस मुस्लिम साइंसदान ने किताब तहरीर की? मूसा थे। ये जवाब दुरुस्त मान लेते हैं, अली बिन मूसा। अली बिन मूसा जी, जी, ये जवाब दुरुस्त मान लेते हैं आपका। जी, हमारे आज के सेगमेंट कंप्लीट हो गए हैं। जब तक कि हमारी टीम रिज़ल्ट तैयार करके देती है, हम डॉक्टर साहब से पहले अशरे पे बात करते हैं कि इस अशरे में किस तरह की दुआएं और किस तरह की इबादत करना ज़्यादा ज़रूरी है, या छोटे छोटे ऐसे कौन से अमाल हैं जो इस पहले अशरे में करना ज़रूरी है? एक तो रमज़ान मुबारक के ये जो साआतें होती हैं, ये तो पूरे 24 घंटे ही हमारे लिए बरक़ात का ज़रिया होती हैं। सबसे अहम तरीन चीज़ जो करनी चाहिए वो सदका खैरात ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। बिल्कुल। और चूँकि रमज़ान मुबारक में हर इबादत का सवाब कई गुना बढ़ जाता है, तो सदका खैरात का जो सवाब है वो भी बढ़ जाएगा। और कोशिश ये करनी चाहिए कि हमने जो सालाना ज़कात अदा करनी है उसके लिए हम अपना टाइम रखें रमज़ान मुबारक का पहला अशरा, कि हम रमज़ान मुबारक के पहले अशरे में अपनी सालाना ज़कात निकालें, ताकि वो लोग भी ईद की खुशियों में शरीक हो जाएं बिल्कुल जो मुस्तहिक है, और फिर पहले अशरे में हम ज़कात निकालेंगे तो वो उसकी प्रॉपर तैयारी कर सकेंगे। वो अपने लिए परचेजिंग भी कर सकेंगे। जी हाँ, परचेजिंग कर सकेंगे। सही सही। तो इसकी तैयारी पहले से करनी चाहिए कि पहले अशरे में ही मुस्तहिक लोगों तक उनका हक पहुंचा दिया जाए। जी बिल्कुल। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। रिज़ल्ट मेरे पास आ चुका है, और एमएनएस यूनिवर्सिटी आपने स्कोर किया है 3.5 और आईएसपी वुमेन ब्लॉक ने स्कोर किया है 5। तो इस वक्त आज के शो की विनर टीम है आईएसपी वुमेन कैंपस। तो देखते हैं, अभी तो आपके पास मौका मौजूद है, आप ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं। आज के प्रोग्राम में सवाल और जवाब का सिलसिला यहीं तक था। डॉक्टर साहब से गुजारिश करेंगे कि दुआ करवा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार, रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व कफ़्फ़िर अन्ना सय्यिआतिना व तवफ़्फ़ना मअल अबरार। या अल्लाह, हमारे तमाम गुनाहों को उनको नेकियों में तब्दील कर दे। या अल्लाह, हमारी सय्यात को हसनात में तब्दील कर दे। या अल्लाह, हमारी तमाम हसनात को, हमारी नेकियों को कबूल फरमा। आमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही आमीन बिरहमतिका या। आमीन। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुआविया साहब आपका। आज हमने ईमानदारी और अमानतदारी पे गुफ्तगू की थी। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें ज़हनी, जिस्मानी, क़ल्बी, रूहानी ताकत अता फ़रमाए कि हम अपने पूरे जो काम हैं रोज़मर्रा के, उनको ईमानदारी से, अमानतदारी से सरअंजाम दे सकें। आप अपना सब बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। छोटे छोटे अमाल में अपने इखलास से नीयत को हमेशा सामने रखें, और हम सब के लिए भी दुआ करते रहिएगा। आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। साइमा अली और डॉक्टर मुआविया को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर हाजिर होंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, आईएसपी पाइंदाबाद।